ये ऑफ शोर ऑयल रिग 16 फ्लोर ऊंची और 2 फुटबॉल ग्राउंड जितनी चौड़ी है। इसका वजन हैरत अंगेज तौर पर एक एयरक्राफ्ट कैरियर से भी ज्यादा है। इस ऑयल शोर को एपोमेटिक्स कहा जाता है, जो इस वक्त नॉर्थ अमेरिका में लुइसियाना के साहिल से 130 किलोमीटर दूर गल्फ ऑफ मैक्सिको में मौजूद है। इसका आगाज आज से चंद साल पहले हजारों मील दूर साउथ कोरिया से हुआ था, जहां हजारों इंजीनियर और ऑयल वर्कर्स इस ऑयल शोर को बनाने में मसरूफ थे। पूरे 7 साल की मेहनत के बाद जब एपोमेटिक्स को तैयार कर लिया गया था, तो इंजीनियर को एक ऐसा चैलेंज फेस करना पड़ा जो वो अपने कैरियर में पहली बार कर रहे थे। मसला ये था कि इस इतने बड़े स्ट्रक्चर को साउथ कोरिया से लेकर गल्फ ऑफ मैक्सिको के लिए रवाना करना था, और इसके लिए दुनिया का सबसे बड़ा मैरीन ट्रांसपोर्ट वेसल मंगवाया गया। एपोमेटिक्स को इस वेसल पर रखना एक ऐसा टास्क था जिसमें कम से कम 7 दिन लगने थे। लेकिन अचानक उनको खबर मिली कि पैसिफिक ओशियन में एक तूफान पैदा हुआ है, और इस तूफान ने सुपर टाइफून की शक्ल अख्तियार कर ली है। इस तरह का टाइफून 20 सालों में एक दफ़ा पैदा होता है। 315 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलता हुआ ये टाइफून अगले 7 दिनों के अंदर किसी भी वक्त साउथ कोरिया के साहिल पर हमला कर सकता है। और ये बात तो हम सबको मालूम है कि जब सुपर टाइफून जब हमला करता है तो नुकसान किए बगैर नहीं जाता। वर्कर्स, इंजीनियर और ट्रांसपोर्ट एक्सपर्ट के लिए ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था, और इससे भी बड़ा चैलेंज ये था कि इस पूरे काम को सिर्फ 7 दिनों की बजाय 3 दिन में मुकम्मल करना था। यानी अगर 3 दिन के अंदर अंदर एपोमेटिक्स को इस वेसल पर लोड ना किया गया तो सालों की मेहनत एक पल में भी ज़ाया हो सकती है। ये एक ऐसा मसला था जिसने नीचे से लेकर ऊपर तक सारी मैनेजमेंट को वक्त में डाल दिया था। दोस्तों, ये ऑयल प्लेटफॉर्म शेल कंपनी का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट था, और यही वजह थी कि उनके पास एक छोटी सी गलती की भी कोई गुंजाइश नहीं थी। सुपर टाइफून को अवॉइड करने के लिए और एपोमेटिक्स को वक्त से पहले रवाना करने के लिए बचा कुचा काम करना बहुत ज़रूरी था, जिसके लिए वर्कर्स की एक एक्स्ट्रा आर्मी बुलवाई गई। वर्कर्स ने दिन रात एक कर दिया और जल्द अज जल्द एपोमेटिक्स को ट्रांसपोर्ट करने के लिए तैयार करना शुरू कर दिया। दूसरी तरफ मैनेजमेंट टाइफून की हरकत पर नज़र रखे हुए थी। उनको उम्मीद थी कि शायद ये सुपर टाइफून अपनी डायरेक्शन को बदल लेगा, लेकिन उनकी उम्मीदों पर तो जैसे पानी ही फिर गया। जब उन्हें ये पता चला कि ये सुपर टाइफून पैसिफिक ओशियन से सीधा साउथ कोरिया की जानिब बढ़ता जा रहा है, वर्कर्स ने अपनी जान लड़ाकर एपोमेटिक्स का बचा कुचा सारा काम कंप्लीट कर दिया, और अब बारी थी इसको ट्रांसपोर्ट वेसल पर रखने की। इस पूरे स्ट्रक्चर का वजन तकरीबन 41,000 टन बताया जा रहा था। इतना ज़्यादा स्टील तो बुर्ज खलीफा की कंस्ट्रक्शन में भी इस्तेमाल नहीं हुआ था, जितना इस ऑयल प्लेटफॉर्म पे लगाया गया था। बड़े बड़े हाइड्रोलिक जेट को इस्तेमाल करके इसको 1-1 इंच धकेला गया और फ्लोटिंग ड्राई डॉक तक रख दिया गया। टग बोट्स की मदद से फ्लोटिंग डॉक को खींचकर शिप यार्ड से दूर ले जाया गया, जहां पे इसको एक बड़ी मैरीन वेसल में लोड किया जाना था। ये दुनिया की सबसे बड़ी मैरीन वेसल ट्रांसपोर्ट है, जो 98,000 टन का वजन आसानी से कैरी कर सकती है, और इसी पर एपोमेटिक्स को दुनिया के दूसरे कोने गल्फ ऑफ मैक्सिको तक ले जाया जाना था। अगले दिन एपोमेटिक्स को फ्लोटिंग डॉक से उतार लिया गया। अब ऑयल प्लेटफॉर्म पहली बार पानी पर फ्लोट करने लगा। टग बोट की मदद से इसको मजीद खींचा गया, जहां ये मैरीन वेसल पहले से इंतजार कर रही थी। दूसरी तरफ सुपर टाइफून बड़ी तेजी से साउथ कोरिया की तरफ बढ़ता जा रहा था, और मैनेजमेंट के सर पर एक तलवार सी लटक रही थी। अब सुपर टाइफून सिर्फ 48 आवर्स दूर था। जैसे जैसे वो करीब आता जा रहा था, वैसे वैसे समंदर में उसकी निशानियां भी उभरने लगी थी। समंदर में हवाओं और लहरों का सिलसिला बढ़ रहा था, जो एपोमेटिक्स के लिए एक खतरे की निशानी थी। अगला लम्हा बहुत ज़्यादा नाजुक था। एपोमेटिक्स को वेसल पर लोड करना एक इंतहाई मुश्किल काम होता है। इसके लिए वेसल सबसे पहले अपने अंदर मौजूद टैंक में पानी फिल करती है, जिसकी वजह से वो पानी के अंदर चली जाती है। फिर टग बोर्ड्स ऑयल प्लेटफॉर्म को खींचकर वेसल पर लोड कर देते हैं, और आखिर में वेसल अपने अंदर मौजूद पानी को बाहर निकाल देती है, जिससे वो पानी के ऊपर आ जाती है। लेकिन ये काम इतना आसान भी नहीं होता है जितना आपने इस एनिमेशन में देखा है। इसके लिए समंदर का पुरसुकून होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर ये काम लहरों में किया गया तो एपोमेटिक्स सही से वेसल पर लोड नहीं हो सकेगा। तो ये चीज़ वेसल और ऑयल प्लेटफॉर्म दोनों के लिए खतरनाक साबित हो सकती है। सुपर टाइफून की वजह से समंदर में काफ़ी तेज़ी थी। लहरों और तेज़ हवाओं की वजह से ये काम करना इतना आसान नहीं था। दूसरी जानब वक्त बड़ी तेज़ी से गुजरता जा रहा था,
اور ساری ٹیم کا سٹریس لیول کافی زیادہ ہو چکا تھا۔ خوش قسمتی سے میٹریولوجیکل ڈپارٹمنٹ سے دن کو صرف 2 گھنٹے کا وقت دیا گیا، جس میں چانسز تھے کہ سمندر پرسکون رہے گا۔ ان 2 گھنٹوں میں اگر یہ کام نہ کیا گیا تو اس کے بعد اور کوئی چانس نہیں مل سکے گا۔ سپر ٹائفون اب صرف 36 گھنٹے دور تھا۔ صبح کے وقت سمندر پوری طرح پرسکون تھا، جیسا کہ بتایا گیا تھا۔ پہلی فرصت میں آئل پلیٹ فارم کو ویسل کے اوپر لایا گیا اور ویسل نے اسے اپنے اوپر لوڈ کر لیا۔ سپر ٹائفون سے کئی گھنٹے پہلے آخرکار اپومیٹکس ساؤتھ کوریا کو الوداع کرنے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ شیل نے اپنے آئل پلیٹ فارم کو سپر ٹائفون سے بچا کر پہلا چیلنج تو کمپلیٹ کر لیا تھا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آگے کوئی اور چیلنج نہیں آنے والا۔ کئی مہینوں کے سفر کے بعد سوئل ٹیکساس میں آئل پلیٹ فارم کو دوبارہ ان لوڈ کیا گیا، کیونکہ 4 ماڈیولز ایسے تھے جن کو یہاں مینوفیکچر کیا جا رہا تھا۔ ان ماڈیولز کو ایک ایک کر کے آئل پلیٹ فارم پر لگایا جانا تھا۔ ایک بار پھر سے اس کو 130 کلومیٹر دور اپنی منزل کے لیے روانہ کیا گیا، جہاں اس کو اگلے 40 سالوں تک رہنا تھا۔ پورے 7 سالوں کی محنت کے بعد آخرکار اب وہ گھڑی آ چکی تھی جب اپومیٹکس کو 3000 فٹ نیچے آئل ویل کے ساتھ کنیکٹ کرنا تھا۔ جس جگہ اپومیٹکس پانی میں فلوٹ کر رہا ہے، یہاں سمندر کا باٹم 7400 فٹ نیچے ہے۔ یہ اتنی زیادہ گہرائی ہے کہ اس میں کم از کم 3 برج خلیفہ آ سکتے ہیں، لیکن جس آئل ویل سے اپومیٹکس کو کنیکٹ کرنا تھا وہ حیران کن طور پر وہ اس گہرائی سے بھی 22600 فٹ نیچے تھا۔ سمندر کی اتنی گہرائی میں پانی کا پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے، اور یہاں پر کسی انسان کا جانا اور کوئی مشن انجام دینا امپاسبل ہوتا ہے۔ لہٰذا سمندر کے باٹم پر آئل ویل کی اوپننگ کے ساتھ اپومیٹکس کو کنیکٹ کرنے کے لیے انڈر واٹر وہیکل کو استعمال کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ انسٹالیشن کریو، جو کہ ایک الگ پلیٹ فارم سے پائپ لائن کو انسٹال کر رہا تھا، انہوں نے ROV کو کرین کی مدد سے سمندر کے اندر بھیجا۔ یہ ایک بہت ہی کمپلیکیٹڈ کام ہوتا ہے، جس میں پائپ لائن کو ٹھیک آئل ویل کی اوپننگ پہ جا کے فکس ہونا ہوتا ہے۔ 7400 فٹ نیچے یہ کام اتنی ایکوریسی سے انجام دینے کا کنٹرول اوپر بیٹھے ROV آپریٹر کے ہاتھ میں ہوتا ہے، جو کسی ویڈیو گیم کی طرح اس مشن کو کمپلیٹ کر رہا ہوتا ہے۔ خوش قسمتی سے یہ کام پہلی بار میں ہی مکمل کر لیا گیا۔ اب باری تھی پائپ کو انسٹالیشن پلیٹ فارم سے اپومیٹکس تک ٹرانسپورٹ کرنے کی۔ اس پروسیس کو رائزر ٹرانسفر کہا جاتا ہے، جس میں 4 الگ الگ ویسل ایک ساتھ کام کرتی ہیں۔ پہلے اپومیٹکس میں سے ایک چین نکالی گئی اور پھر ROV نے یہ چین لے کر ایک دوسری شپ تک پہنچائی۔ اس شپ سے یہ چین دوسرے پلیٹ فارم نے کھینچ لی اور پھر آخر میں اپومیٹکس سے اس چین کو کھینچ کر پائپ کو اپنی طرف کر لیا گیا۔ اس کے بعد شروع کیا گیا ڈرلنگ کا کام۔ سی بیڈ سے بھی ہزاروں فٹ نیچے، لگ بھگ 22600 فٹ نیچے پائپ کو آئل ویل تک ڈرل کرنا تھا۔ کئی مہینوں کی ڈرلنگ کے بعد آخرکار پائپ آئل تک پہنچ چکا تھا۔ اب باری تھی آئل کو پمپ کرنے کی۔ اس لمحے کو دیکھنے کے لیے پوری ٹیم جمع ہو چکی تھی اور ایک بٹن کی مدد سے آئل پمپ کو آن کیا گیا۔ 30,000 فٹ نیچے سے جب پہلی بار آئل پمپ ہوا تو سب کے چہروں پر خوشی دیکھنے جیسی تھی۔ ورکرز، انجینئر اور مینجمنٹ کی 7 سالوں کی محنت آخرکار رنگ لائی۔ آئل کا فلو اور اس کی کوالٹی بالکل پرفیکٹ تھی۔ آج اپومیٹکس 1,75,000 بیرل آئل پروڈیوس کرتا ہے، جس سے اتنا فیول بنایا جاتا ہے جو 40 لاکھ گاڑیاں ایک دن میں استعمال کرتی ہیں۔ شیل کا ماننا ہے کہ اگلے 40 سالوں تک یعنی 2060 تک اپومیٹکس اسی طرح آئل پروڈیوس کرتا رہے گا۔ امید کرتا ہوں دوستو یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ جاتے جاتے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کریں۔